My name is Abdul Sattar, Department of Political Science. Today's topic is liberty, definition, characteristics and its kinds. आज हम इस वीडियो में आज़ादी की तारीफ़, इसकी खुसूसियात और किस्मों के बारे में, अक़साम के बारे में इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो देखिए, पहले तो आज़ादी का इंट्रोडक्शन, आज़ादी की तारीफ़। अफराद अपनी शख्सियत की हमाजहती तरक्की के लिए आज़ादी के ख्वाहां होते हैं। बग़ैर आज़ादी के फ़र्द हमाजहती तरक्की मुश्किल है, क्योंकि ममलिकत रहने दीजिए, कोई भी शख्स रिस्ट्रिक्शंस लगा दिया जाए तो उस फ़र्द को हर जगह पर रुकावट, उसकी आज़ादी नुकसान ख़तरे में रहती है और वो खुद से कुछ करने की चाह ख़त्म हो जाती है और वो फ़र्द की हमाजहती रुक जाती है। इसलिए आज़ादी ज़रूरी है किसी भी अफराद की हमाजहती तरक्की के लिए। इसी वजह से ममालिकों ने नौआबादियात से आज़ादी हासिल करने के लिए जंगें लड़ी, इनकलाबात हुए, ताकि नौआबादियात से आज़ादी हासिल कर ममालिक आज़ाद ममालिक बने और इंडिपेंडेंट कंट्री बनकर अपने शहरियों को हुकूक़ और फ़राइज़ के ज़रिए उनको आज़ादी अता की जाए, ताकि ममलिकत के शहरी मुल्क के लिए हमाजहती तरक्की के लिए काम कर सकें। अगर नौआबादियात से आज़ादी हासिल ना करते तो तरक्की, मुल्क की तरक्की और इनफरादी तरक्की मुश्किल, इनफरादी आज़ादी मुश्किल बात थी। इसलिए ममालिक ने पहले तमाम अफराद के लिए आज़ादी ज़रूरी है। अगर आज़ादी ना दी जाए तो उसकी जहती तरक्की नहीं हो पाती है। इसलिए आज़ादी ज़रूरी है। इसी आज़ादी की तारीफ़ में जे.एस. मिल, हर्बर्ट स्पेनर, मॉन्टेस्क्यू, लास्की, सीले वग़ैरह ने आज़ादी को फ़रोग़ देने में नुमायाँ हिस्सा अदा किया। ये जो फ़िलासफ़र्स हैं, जे.एस. मिल, हर्बर्ट स्पेनर, मॉन्टेस्क्यू, लास्की, सीले, ये फ़िलासफ़र्स ने, ये फ़लसफ़ियों ने जो है ना आज़ादी के लिए बहुत से नज़रियात पेश किए हैं, ताकि ममलिकतें अवाम को आज़ादी दे सकें। इसी तरह से आज़ादी के माने क्या है हम देखेंगे। अंग्रेज़ी लफ्ज़ लिबर्टी की इस्तिलाह एक लातीनी लफ्ज़ लाइबर से अख़ज़ की गई है, जिसका मतलब है आज़ाद, फ्री के हैं। इस तरह देखिए, हम अंग्रेज़ी लफ्ज़ लाइबर की इस्तिलाह एक लातीनी लफ्ज़ अंग्रेज़ी लफ्ज़ लिबर्टी की इस्तिलाह एक लातीनी लफ्ज़ लाइबर से अख़ज़ की गई है, जिसका मतलब है आज़ादी और फ्री के हैं। इसी तरह से आज़ादी से मुराद वो रवैया या तर्ज़ अमल है जो दूसरों को नुकसान ना पहुँचाए। किसी के रवैये से या तर्ज़ अमल से
ऐसी आज़ादी है। आज़ादी से मुराद क्या है? किसी के रवैये या फिर तर्ज अमल से दूसरों को नुकसान ना पहुंचे, आज़ादी है। इसी तरह से हम देखा जाए तो आज़ादी की दो तरह तारीफ की जाती है। आज़ादी की तारीफ दो तरह से की जाती है। क्या है? एक मुस्बित तारीफ और एक मनफी तारीफ। मुस्बित तारीफ क्या है? मुस्बित तारीफ स्पेनर ने इस तरह की है कि किसी भी काम के करने का हक व इख्तियार जिसे कोई शख्स करना चाहता हो, बशर्त ये कि दूसरों को नुकसान ना पहुंचाए। आज़ादी की मनफी तारीफ क्या है बोले तो, कोई फर्द जो भी काम करना चाहे करे, दूसरों को नुकसान पहुंचाए बगैर, वो आज़ादी। इसी तरह से मनफी आज़ादी क्या है? मनफी आज़ादी की तारीफ यूँ है कि ये किसी किस्म की पाबंदियों, एब्सेंस ऑफ ऑल रिस्ट्रेंट्स, किसी भी किस्म की पाबंदी के बगैर अफराद हैं, उसको कहा जाए, ममलिकत के अफराद को कहा जाए कि किसी भी किस्म का रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, जो भी काम करना या फिर जिसकी मर्जी में जो आए वो कर सकते हैं। बोले तो दूसरों को नुकसान या फिर नाराजियत, अनार्किज्म पैदा होता है। ये इस किस्म की आज़ादी नहीं हो। क्या है? इस किस्म की आज़ादी से जो है ना नुकसान होता है। यानी कि मुस्बित आज़ादी क्या है? यानी कि दूसरों को नुकसान पहुंचाए बगैर एक फ़र्द जो भी काम करना चाह रहा है, जो भी करना चाह रहा है वो कर सकता है, दूसरों को नुकसान पहुंचाए बगैर। ये मुस्बित आज़ादी है। मनफी आज़ादी किसी भी रिस्ट्रिक्शन के बगैर आज़ादी को मनफी आज़ादी कहा गया है। इसी तरह से आज़ादी की तारीफ़ें, आज़ादी की तारीफ में गांधी जी ने क्या कहा है? आज़ादी से मुराद बंदिशों की गैर मौजूदगी नहीं बल्कि शख्सियत की नशोनुमा है। यानी कि देखिए, आज़ादी कहाँ पर मिलती है हमको? आज़ादी ममलिकत के अंदर मिलती है। ममलिकत के बाहर किसी किस्म की आज़ादी तो रहती है, लेकिन खौफ रहता है। इसलिए गांधी जी ने क्या कहा है? ममलिकत के अंदर, यानी कि आज़ादी से मुराद बंदिशों की गैर मौजूदगी नहीं बल्कि शख्सियत की नशोनुमा, शख्सियत की नशोनुमा के लिए आज़ादी का होना ज़रूरी है। और बंदिशों यानी कि किसी भी हुकूक़ और फ़राइज़ के दरमियान वो किस तरह के होना चाहिए? यानी कि एक ममलिकत में चंद तहदीदात, चंद लिमिटेशंस के साथ आज़ादी होना चाहिए। इस तरह की तारीफ गांधी जी ने की है। इसी तरह से आर.एन. गिलक्रिस्ट ने आज़ादी, पाबंदी, क़ैद या जुल्म व जबर से नजात और अपने फितरी मकसद से बेरोक इस्तिफ़ादा के लिए कोई जो करना चाहिए करने की आज़ादी। गिलक्रिस्ट ने आज़ादी किसी किस्म की पाबंदी, क़ैद या जुल्म व जबर के बग़ैर कोई फ़र्द फितरी मकसद से, यानी किसी भी किस्म की रुकावट से जो दूसरों को नुकसान ना पहुँचे, उस तरह की आज़ादी जो चाहता है इंसान, उसको आज़ादी बोलकर कहा। इसी तरह से मॉन्टेस्क्यू ने इसकी तारीफ़, आज़ादी की तारीफ़ इस तरह की है कि आज़ादी के माने अपनी मर्ज़ी के मुताबिक करने की ताकत है। इस तरह से
سیلے آزادی حکومت کے بیجا اختیارات کی ضد ہے۔ یہ چند تعریفیں ہیں جو مشہور فلسفیوں نے دیے ہیں، جس میں گاندھی، گلکرسٹ، مانٹسکو اور سیلے وغیرہ نے کی ہے۔ اسی طرح سے ہم آزادی کی خصوصیات کے بارے میں دیکھیں گے۔ آزادی ایک متحرک تصور ہے جس کی تعبیر وقت، مقام اور عوام کی خواہشات کے مطابق بدلتی رہتی ہیں۔ یہاں پر دیکھیے، آزادی ایک متحرک یعنی کہ چینج ہونے والا عمل ہے، یعنی کہ جو مقام، وقت، عوام کی خواہشات کے مطابق آزادی بدلتے رہتی ہے۔ ہر وقت، مقام اور عوام کی خواہشات کے اوپر آزادی ڈیپینڈ کرتی ہے۔ اسی طرح سے آزادی ہمیشہ سے سیاسی محکومی، اسیری اور غلامی کی مخالفت کرتی ہے، یعنی کہ غلامی کی مذمت کرتی ہے، یعنی کہ کسی بھی قسم کی رکاوٹ افراد کو غلام بننے سے روکتی ہے۔ اس کے خلاف سیاسی انقلاب، سیاسی مذمت کرتی ہے، تاکہ مملکتیں تمام شہریوں کے لیے آزادی دی جاتی ہے، کسی کو غلام نہیں بنایا جا سکتا۔ اگر اس طرح کے حالات ہے تو اس کے خلاف مذمت کی جا سکتی ہے۔ یہ حقوق کا محاصل ہے۔ جہاں پر حقوق اور فرائض ہیں، وہیں پر صحیح طور پر آزادی حاصل کی جا سکتی ہے، کیونکہ مملکت کے اندر حقوق اور فرائض دیے جاتے ہیں اور آزادی بھی وہاں پر موجود ہوتی ہے۔ اسی کے خلاف مملکت کے باہر عوام کسی قسم کی آزادی کی امید نہیں رکھ سکتے۔ اس لیے حقوق کا محاصل مملکت کے اندر ہی حاصل ہو سکتا ہے، صحیح طور پر آزادی مملکت کے اندر ہی مل سکتی ہے۔ اسی طرح سے انسانی شخصیتوں کو پرکھنے کے لیے یہ بے حد ضروری ہے۔ تو دیکھیے، یہاں پر آزادی دے کر شہری کس طرز کے ہیں؟ جیسے سماج میں کئی برائیاں ہوتی ہیں، سماج میں چند لوگوں کی برائیاں تمام لوگوں کے لیے ریسٹرکشنز پیدا کرتی ہیں۔ یہ تمام لوگوں کو یکساں آزادی اگر دی جائے، تمام لوگوں کو آزادی دی جائے، اور چند ایسے بھی ہوتے ہیں جو دیے گئے آزادی کا بیجا استعمال کر کر دوسروں کو نقصان پہنچانے جیسے حالات پیدا کرتے ہیں، جس کی وجہ سے انسانی شخصیتوں کو پرکھنے کے لیے آزادی دے کر دیکھا جاتا ہے، تاکہ مملکت کے شہری کتنے وفادار ہیں، کیسے ہیں، اس کا اندازہ ملتا ہے۔ اور آزادی جمہوری مملکتوں میں ہی پائی جاتی ہے۔ صحیح طور پر آزادی جمہوری ممالک اپنے مملکتی نظام میں
लिबर्टी, इक्वालिटी जैसे अल्फाज शामिल होते हैं। तमाम लोगों के साथ एकसां बर्ताव किया जाता है और तमाम लोगों को मसावी आज़ादी दी जाती है, जिसकी वजह से ममलिकत के शहरियों की हमाजहती तरक्की होती है। अफराद की ही नहीं बल्कि समाज की, बल्कि ममलिकत भी जो है ना तरक्की कर सकती है। इस तरह से ममलिकत की खुसूसियात जो है, ममलिकत की खुसूसियात से तमाम आवाम, ममलिकत की आवाम आज़ादी का इस्तेफ़ादा करते हुए अपने आप को हमाजहती तरक्की की तरफ, मुल्क को तरक्की की राह में लाते हैं। इसी तरह से अब हम आज़ादी की किस्मों के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, आज़ादी के कई किस्में हैं, जिसमें आज़ादी की कई किस्में हैं, जिनमें से हम चंद को ज़ेल में बयान करते हैं। जैसे देखिए, फितरी आज़ादी, नेचुरल लिबर्टी, शहरी आज़ादी, सिविल लिबर्टी, माशी आज़ादी, इकनॉमिक लिबर्टी, सियासी आज़ादी, पॉलिटिकल लिबर्टी, कौमी आज़ादी, नेशनल लिबर्टी। इस तरह से हम चंद का जिक्र इस वीडियो में करेंगे जो इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर देखिए, पहली जो आज़ादी है वो आज़ादी क्या है? फितरी आज़ादी या नेचुरल लिबर्टी। फितरी आज़ादी या नेचुरल लिबर्टी, फितरी आज़ादी मनमानी करने की लामहदूद खुद मुख्तारी पर दलालत करती है। मनमानी करने की लामहदूद खुद मुख्तारी, अपनी मर्जी के मुताबिक जो चाहे वो करना, जो चाहे वो करना क्या है, फितरी आज़ादी को जाहिर करती है। ये उस वक्त की है जब ममलिकत या फिर समाज या ममलिकत नहीं पाए जाते थे, नहीं बने थे। उस दौर की ये 15वीं 16वीं सदी, आई थिंक 15वीं 16वीं सदी, 16वीं 17वीं सदी कब्ल इस तरह की आज़ादी मौजूद थी, जिसमें लाक, रूसो और हॉब्स वगैरह ने इस तरह की आज़ादी पेश की है। यानी कि देखिए, लॉक, रूसो, हॉब्स ने 16वीं और 17वीं सदी में अपने नज़रिए समाजी मुआहदे में इस तरह की आज़ादी का जिक्र किया है। यानी कि समाज के आगाज़ से कब्ल, समाज बनने से पहले, ममलिकत बनने से पहले इस तरह की आज़ादी थी। किस तरह की आज़ादी? यानी कि लामहदूद खुद मुख्तारी, अपनी मर्ज़ी से जो चाहे अपनी मर्ज़ी के मुताबिक करना, किसी किस्म की रुकावट नहीं। उस वक्त कानून फितरत थी, कानून फितरत की वजह से और फितरी क़वानीन थे, जिसकी वजह से जो है ना कोई ऐसी अंजुमन नहीं थी जो किसी के गलत काम पर रोक सके। इसलिए वो उस वक्त का ज़माना है जो इस तरह की आज़ादी, लामहदूद खुद मुख्तारी की तरह आज़ादी
ایک ناراضیت پیدا نا اتفاقی اور ناراضیت پیدا کرتی ہے. نا اتفاقی اور ناراضیت انارکزم یعنی کہ جو طاقتور انسان تھا وہ کمزور کو نقصان پہنچاتا تھا، کیونکہ خود یہاں پر لامحدود خود مختاری تک کوئی روکنے کے لیے کسی قسم کی قانون، انجمن، دستور وغیرہ نہیں تھے. اس وقت کا یہ آزادی ہے جو 16ویں 17ویں صدی میں پائی جاتی تھی، اکارڈنگ ٹو لاک، روسو اور ہابس وغیرہ نے اس کو پیش کیا اس طرح کی آزادی کے بارے میں. اسی طرح سے ہم دوسری ہے شہری آزادی. شہری آزادی یہ آزادی رہنے بسنے، جائیداد حاصل کرنے کے مساوی آزادی کے تصور کو ظاہر کرتی ہے. یعنی کہ دیکھیے، شہری آزادی رہنے بسنے، جائیداد حاصل کرنے کے مساوی، یعنی مملکت شہریوں، تمام شہری، مملکت کے شہری ملک کے کسی بھی حصے میں رہنے، جائیداد حاصل کرنے کی آزادی. اس آزادی سے مراد قانون کے آگے مساوات، رول آف لا، تمام شہریوں کے لیے جو ہے نا اس قسم کی آزادی دی جاتی مملکت کے شہریوں کے لیے. یہ آزادی ممالک کے شہری ملک کے اندر رہنے بسنے، جائیداد حاصل کرنے اور نوکری حاصل کرنے وغیرہ وغیرہ. یہ آزادی قانون کے حدود میں حقوق کا استفادہ کرتا ہے. یعنی کہ قانون مملکت کی عوام کے لیے چند حقوق اور فرائض کے طرز پر آزادی دیتا ہے. بارکر نے اس کی 3 قسمیں بتائی ہے. وہ کیا ہیں ہم دیکھیں گے. تو دیکھیے، طبعی آزادی یعنی زندگی کے خوف سے آزادی، صحت وغیرہ. طبعی آزادی سے مراد کیا ہے؟ زندگی کے خوف سے، اچھی غذا، اعلیٰ معیار زندگی اور دوسرے جانوروں سے یا پھر خطرناک حالات سے بچنے کے لیے کی آزادی. یہ اور صحت، بیمار ہونے پر علاج کروا لینے کی آزادی وغیرہ طبعی آزادی کہلاتی ہے. اسی طرح سے دانش مندانہ آزادی یعنی مرضی کا استعمال، خوبی کا انتخاب وغیرہ. اس سے مراد دانش مندانہ آزادی، مرضی کا استعمال، خوبی کا انتخاب یعنی پروفیشنل
कोई भी प्रोफेशनल का इंतखाब करने की आज़ादी और किसी का भी चॉइस इंतखाब करने की आज़ादी दानिशमंदाना आज़ादी कहलाती है। दीगर लोगों से ताल्लुक़ात की आज़ादी। गेट्टल के मुताबिक ये आज़ादी हुकूक़ व एजाज़ात पर मुश्तमिल होती है जिसको ममलिकत अपने अवाम के लिए बनाती है और हिफाजत करती है। ज़िंदगी, जायदाद, तहरीर व तहरीर की आज़ादी वगैरह। ये तमाम आज़ादी, ज़िंदगी की आज़ादी, जायदाद की आज़ादी, तहरीर की आज़ादी, तहरीर की आज़ादी वगैरह वगैरह, ये तमाम आज़ादियाँ ममलिकत अपनी शहरियों के लिए, शहरियों की अच्छी ज़िंदगी के लिए शहरियों को अता करती है। इसी तरह से नेक्स्ट है सियासी आज़ादी, पॉलिटिकल लिबर्टी। ममलिकत के सियासी कामों में हिस्सा लेना, हुकूमत पर तनकीद करना। हुकूमत पर तनकीद किस तरह से? हुकूमत के गलत फ़ैसलों पर तनकीद करना, ममलिकत के कामों में सरगर्म हिस्सा लेना वगैरह वगैरह। वोट देना, वोट लेने की आज़ादी, ये सियासी आज़ादी हमें बहुत ज़रूरी है क्योंकि इस आज़ादी के ज़रिए ही मुल्क की तरक्की इस आज़ादी से जो है ना मालूम होती है। अगर सियासी आज़ादी ना दी जाए तो इलेक्शंस नहीं होते और वोट का हक़ हासिल नहीं होता आवाम को। सियासी आज़ादी होना आवाम के लिए, ममलिकत के शहरियों के लिए सियासी आज़ादी बहुत ज़रूरी है, वरना हुकूमत की कारकर्दगी पर तनकीद, हुकूमत की गलत कारकर्दगी पर तनकीद करना, उसको रोकना, वो किसी के बस की बात नहीं होती। लेकिन सियासी आज़ादी की वजह से वोट देने और लेने की आज़ादी, इलेक्शन में खड़ा रहना, वोट हासिल करना और वोट देना। वोट देने के लिए हमारी ममलिकत ने 18 साल की उम्र जिसकी होती है वो अपना नाम वोटर लिस्ट में रजिस्टर करवाना ज़रूरी है। इसके लिए उम्र 18 साल की उम्र होने पर ऑनलाइन के ज़रिए, मी सेवा वगैरह के ज़रिए, इंटरनेट के ज़रिए हम अपना नाम इलेक्शन रजिस्टर में दर्ज करवा सकते हैं और इलेक्शन कमीशन की जानिब से, हुकूमत हिंद की जानिब से हमको एक आईडी कार्ड हासिल होता है जिससे हम वोट इलेक्शन के वक्त उस आईडी कार्ड के ज़रिए हम अपने वोट का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इलेक्शन में अगर ठहरने का है, इलेक्शन में वोट हासिल करने का है, यानी कि किसी भी सियासत में कॉन्टेस्ट करने का है, इंतखाब करने का है, कॉन्टेस्ट करने का है, तब भी हम जो है ना अकॉर्डिंग टू हुकूक़ के तहत हम सियासत में भी वोट हासिल कर सकते हैं अवाम का। ये आज़ादी बहुत ज़रूरी है ताकि हुकूमत की कारकर्दगी और अवाम की मर्ज़ी के कौन सी हुकूमत दुरुस्त हो सकती है अपने
حکومت کے حساب سے، اپنے مملکت کے حساب سے. اس کی آزادی، یہ آزادی سیاسی آزادی کہلاتی ہے. اسی طرح سے معاشی آزادی، اکنامک لبرٹی، زندگی بسر کرنے اور روزگار حاصل کرنے اور ضروریات پیدا کرنے کی آزادی کو کہا جاتا ہے. معاشی آزادی سے مراد روزگار کے لیے، کیونکہ انسان سوشل اینیمل ہے، زندگی بسر کرنے کے لیے ضروریات زندگی کے ساز و سامان جیسے بیسک نیڈس، روٹی کپڑا مکان گھر، تعلیم، پینے کا پانی وغیرہ بیسک نیڈس ہیں، اس کو حاصل کرنے کے لیے روزگار حاصل کرنا پڑتا ہے. اچھی زندگی بسر کرنے کے لیے، عمدہ زندگی بسر کرنے کے لیے اس کو نوکری کرنی پڑتی ہے تاکہ وہ معیاری زندگی گزار سکے. تعلیم کے ساتھ معیاری زندگی حاصل، روزگار حاصل کر سکتا ہے اور ضروریات پیدا کر سکتا ہے. یعنی کہ کسی بھی پروفیشن کو انتخاب کرنے کی آزادی کو کہا جاتا ہے. یہ تمام آزادیاں معاشی آزادی کہلاتی ہے. لاسکی کہتا ہے کہ میرے نزدیک معاشی آزادی کا مطلب ایک فرد کا اپنی روزگار پیدا کرنے کا موقع و ضمانت ہے. یہاں پر لاسکی وغیرہ معاشی آزادی میں اوورآل روزگار فراہم کرنا، روزگار پیدا کرنا یا پھر معیاری زندگی گزارنا یا ضروریات پیدا کرنا، یہ معاشی آزادی کہلاتے ہیں. اسی طرح سے ثقافتی آزادی یا تہذیبی آزادی، کلچرل لبرٹی. ثقافتی آزادی میں اپنا طرز زندگی، رسم و رواج، عبادات و اطوار، زبان و آداب وغیرہ. تو یہاں پر دیکھیے مملکت میں آج کل کی جو مملکتیں ہیں، قومی مملکتیں، گلوبلائزیشن کی وجہ سے، عالمیانے کی وجہ سے کوئی بھی مملکت ایسی نہیں رہی کہ صرف اور صرف کسی ایک مذہب کی عوام ہی وہاں پر بستی ہو. جس کی وجہ سے کئی مذاہب رہنے کی وجہ سے جو شخص، جو فرد جو مذہب کا ہے، وہ مذہب کے رسم و رواج، طرز زندگی، عبادات و اطوار، لینگویج و ادب وغیرہ اس کے مذہبی کتابوں کے ذریعے، اس کے مذہب کے حساب سے وہ کرنے کی آزادی ہے. سپوز ہندوستان ہے، ہندوستان میں کئی مذہب کے لوگ رہتے ہیں، میجارٹی ہندوؤں کی ہے، مائنارٹیز میں مسلم، جینزم، بدھزم، کرسچن وغیرہ. تو یہاں پر کئی مذاہب، سکھ وغیرہ کئی مذاہب رہنے کے باوجود بھی یہاں پر ڈائیورسٹی، یونٹی ان ڈائیورسٹی ہے.
اور اپنے اپنے مذہب کے حساب سے اپنے اپنے رسم و رواج، عبادات، اتوار، زبان و ادب، لینگویجز، ڈفرینٹ لینگویجز، وہ تمام کی آزادی کو ثقافتی آزادی یا تہذیبی آزادی کہتے ہیں۔ تہذیب بھی قومی شناخت کا ذریعہ بنتے ہیں۔ قومی شناخت یعنی کہ سپوز ایگزامپل سعودی عربیہ ہے، وہاں پر مسلم تہذیب ہے تو اسلامی کنٹری کے طور پر جانا جاتا ہے۔ اسی طرح سے امریکہ ہے، کرسچین کمیونٹی تہذیب کرسچین ہے، عیسائی ہے، وہاں پر کرسچین کمیونٹی کے طور پر جانا جاتا ہے۔ اسی طرح سے نیکسٹ جو آزادی ہے وہ قومی آزادی، نیشنل لبرٹی۔ قومی آزادی کو ملک کی آزادی بھی کہتے ہیں۔ ممالک بھی فرد کی طرح آزادی کے خواہش مند ہوتے ہیں۔ دیکھیں یہاں پر جس طرح سے افراد آزاد رہنا چاہتے ہیں، اسی طرح سے ممالک کو بھی آزادی کی ضرورت ہوتی ہے، آزاد رہنا چاہتے ہیں۔ جیسے کئی ممالک یورپین کنٹریز نے اپنی نوآبادیات کالونلزم دوسرے ممالک میں ایشیا، افریقہ، لاطینی امریکہ ممالک میں قائم کیے تھے، ان سے آزادی حاصل کیے ہیں ممالک۔ جیسے ہندوستان میں 1947 سے پہلے کا جو ہندوستان تھا برطانوی ہند کہلاتا تھا، یعنی کہ وہ نوآبادی تھا برطانیہ کی۔ ہمارے جو لیڈرز ہیں، انڈین عوام اس وقت کی، وہ عوام نے قربانیاں دے کر ملک کو آزاد کروایا۔ جس طرح ایک فرد آزاد رہنا چاہتا ہے، اسی طرح سے ملک بھی آزادی چاہتے ہیں۔ جس طرح سے ہندوستان 1947 سے پہلے انگریزوں کی نوآبادیات تھا برطانیہ کی، برطانیہ ہند کہلاتا تھا۔ 47 کے بعد جدوجہد آزادی کی وجہ سے ملک قومی آزادی کے لیے جدوجہد کیا۔ بعد 1947 کے بعد 1947 میں جو ہے نا ہندوستان آزاد ہوا، جو آزاد ہندوستان ایک ہندوستان کے طور پر ایک انڈیپینڈنٹ ملک بن کر ابھرا۔ اس طرح سے ممالک بھی آزاد رہنا چاہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آج کے لیے کافی ہے۔